बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब वो वक्त आ गया है कि पाकिस्तान सऊदी अरब को रिप्लेस करने वाला है और मुस्लिम उम्मा को लीड करने वाला है, और इसके लिए पाकिस्तान पर चीन का शदीद प्रेशर है। और पाकिस्तान को मुस्लिम उम्मा को लीड करने के लिए रूस और चीन की मुकम्मल सपोर्ट है। अरबों को छोड़कर 50 से ज़ायद ममालिक हैं जो पाकिस्तान के पीछे चलने को तैयार होंगे, और पाकिस्तान नेटो के मुकाबले में एक फ़ौज बनाने वाला है जो नेटो के मुकाबले में होगी, क्योंकि मुसलमानों को अब समझ जाना चाहिए कि नेटो से इनको इंसाफ नहीं मिलेगा, बल्कि नेटो तो इनके खिलाफ बनी है। और ये दुनिया की मजबूत तरीन फ़ौज होगी, क्योंकि ये 50 से ज़ायद ममालिक की मुश्तरका फ़ौज होगी जिसको पाकिस्तान लीड करेगा। और इसके लिए चीन ने कितने ममालिक से दुश्मनियाँ ली हैं और क्या क्या नुकसान उठाया है। और इसके अलावा भी कई मज़ीद ब्लॉक बनने वाले हैं, और ख़ित्ते की तमाम बदलती हुई, बल्कि दुनिया की इस तमाम बदलती हुई सूरत हाल में पाकिस्तान का सबसे अहम तरीन रोल नज़र आ रहा है। मुकम्मल डिटेल से आपको सब कुछ बताएंगे। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। दुनिया में जो इस वक्त एक नई तब्दीली आ रही है, जो नए ब्लॉक्स बनने जा रहे हैं, जिनके बारे में हम आपको वक्तन फ़वक्तन बताते रहते हैं, मुख्तलिफ सूरत हाल सामने आती हैं, और हर सूरत हाल में पाकिस्तान का बहुत इम्पॉर्टेंट रोल नज़र आता है। जर्मनी का एक बहुत बड़ा अखबार DW लिखता है कि पाकिस्तान ने बहुत बड़ा रिस्क लिया है अरबों के साथ अपना अलायंस ख़त्म करके, और फिर उसके बाद वो फर्दर लिखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम ममालिक का एक नया ब्लॉक बनाने जा रहा है जिसको लीड तो पाकिस्तान करेगा, लेकिन सपोर्ट होगी बीजिंग की, यानी चाइना की। चीन और रूस इस वक्त ये चाहते हैं कि मुसलमान एक अपना अलग ब्लॉक बनाएं, एक तगड़ा ब्लॉक जो UN को टक्कर देता हो, और UN के तर्ज का ही एक अपना मिलिट्री अलायंस बनाएं। अगर किसी एक मुसलमान मुल्क पर हमला होता है तो तमाम मुसलमानों की UN तर्ज की एक मुत्तहिदा फ़ौज होनी चाहिए, और ये ब्लॉक और ये फ़ौज फ़िरका वारियत से पाक होनी चाहिए। ये स्पेशली रूस का कहना है, क्योंकि मुसलमानों की तबाही की सबसे बड़ी वजह जो है वो फ़िरका वारियत है। आपस में लड़ते हैं, एक दूसरे को मारते हैं, एक दूसरे को मरवाते हैं, और फ़ायदा किसका होता है? अमेरिका का, जो इनसे ये सब कुछ करवाता है। और पाकिस्तान इसको लीड करे, क्योंकि पाकिस्तान की फ़ौज दुनिया की बेहतरीन फ़ौजों में मानी जाती है। पाकिस्तान समेत तमाम मुस्लिम ममालिक को चाहिए कि अब UN की तरफ देखना बंद कर दें कि UN इनको इंसाफ देगा। UN सिर्फ मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होता रहा है। एक कश्मीर का मसला हल नहीं हो सकता, एक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं हो सकता। इस तरह जिस तरफ भी आप देख लें, कश्मीर में 80 लाख से ज़ायद लोग कितने अरसे से अपने घरों में कैद हैं, उन पर मजालिम हो रहे हैं। अभी पाकिस्तान भारत के किसी भी इलाके पर जाकर कब्जा कर ले, आप देखें UN कैसे एक्टिव होता है। अमेरिका में एक बिल्डिंग को आग लगती है, सारी UN की फ़ौजें आ जाती हैं अफगानिस्तान में, इराक में। तो अब मुसलमान ममालिक को ये समझ जाना चाहिए, और इन तमाम मुसलमान ममालिक को सऊदी अरब लीड करता है। वो तुर्की का दुश्मन है, वो ईरान का दुश्मन है, वो पाकिस्तान को उस तरह से चलाना चाह रहा है जिस तरह अमेरिका चाहता है, जिस तरह भारत चाहता है। तो अगर आप अब भी सऊदी अरब के साथ या उसके पीछे चलना चाहते हैं तो आपका यही हाल होना है। और अगर पाकिस्तान समझता है कि सऊदी अरब हमारे 40 लाख वर्कर्स को निकाल देगा, तो ये इतना आसान नहीं है। एक तो पूरी दुनिया में ये खबर आग की तरह फैलेगी, दूसरा रिप्लेसमेंट कहाँ से मिलेगी? वहाँ पे पाकिस्तानी डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, कारोबारी अफराद हैं, मजदूर अफराद हैं। 40 लाख लोगों का तजुर्बा आप एकदम से इंडिया या बांग्लादेश से रिप्लेस नहीं कर सकते। और अगर उन्होंने थोड़े थोड़े निकालना शुरू किए तो इस चीज़ का यकीन रखें कि अल्लाह उन्हें पहले से बेहतर जगह पर सेट करेगा। अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, यूरोप है, खलीजी ममालिक हैं, और हर मुसलमान का ये मानना है कि रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह ने उठाई हुई है। ये अगर इंसानों के हाथ में होता तो लोग भूखे मरते। अब इसराइल का जो NSO ग्रुप है, जिसके बारे में हमने आपको एक वीडियो में पूरी तफसील से बताया था कि ये किस तरह से जासूसी करते हैं, किस तरह से हैकिंग करते हैं, इन्होंने सऊदी अरब को धमकी दी है कि अगर आप हमारे कहने के मुताबिक ना चले तो हम सारी खबरें ब्रेक कर देंगे कि आपके अंदर क्या बगावत हो रही थी और हो रही है। और पाकिस्तान समेत दूसरे इस्लामी ममालिक के जो हुक्मरान हैं या फ़ौज के सरबराहान हैं,
ان کے فون ہیک کرانے کے لیے آپ نے ہمیں کتنا کتنا پیسہ دیا۔ اب پاکستان یہ سب کچھ جانتا ہے کہ سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان میں کیا ہونے جا رہا ہے، سعودی عرب امریکہ کے کہنے پر کیا کیا کر رہا ہے، لیکن پاکستان نے کبھی سعودی عرب کو کچھ کہا؟ اور سعودی عرب جب پاکستان سے کہتا ہے کہ آپ چین اور بھارت کی لڑائی میں چین کا ساتھ چھوڑ دیں، بھارت کے ساتھ کشمیر کو بھلا کر اپنے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کریں، تو سعودی عرب کے بارے میں یہ سب کچھ جاننے کے بعد کوئی بھی مسلم ملک یہ نہیں چاہے گا کہ سعودی عرب امت مسلمہ کو لیڈ کرے، بلکہ امت مسلمہ کا جو حال ہے اس کا ذمہ دار سعودی عرب ہے۔ ہمارے وہاں پر مقدس مقامات ہیں، ہماری فوج حفاظت کرتی ہے، ہم بھی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، ہر پاکستانی اپنی جان دینے کو تیار ہے، لیکن اس سے محمد بن سلمان یا اس کی حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ ہم اس کی غلامی کریں، اس کی خاطر اس کے کہنے پر اپنے نیشنل انٹرسٹ کو چھوڑ دیں۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان کے لیے اپنا بلاک بنانا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے۔ پاکستان اس وقت خطے کا بہت بڑا پلیئر مانا جا رہا ہے۔ آج افغان طالبان کا ایک وفد پاکستان آیا ہے ملا غنی برادرز کی سربراہی میں، کیونکہ آپ سب جانتے ہیں کہ امریکی فوج کو افغانستان سے نکالنے والا پاکستان ہے، اور اب وہ وقت آ گیا ہے کہ وہاں پر افغان طالبان کی حکومت بنے گی، اسلامی حکومت بنے گی، اور آگے کیا معاملات ہوں گے، کیا حالات ہوں گے، کیسے حکومت بنائی جائے گی، یہ سارا کچھ ڈسکس کرنے کے لیے وہ پاکستان آئے ہیں۔ بھارت نے اپنی پوری طاقت لگائی کہ وہ افغانستان میں اپنی اجارہ داری قائم کرے، اور جس امریکہ کے آسرے پر بھارت یہ سب کچھ کرتا رہا وہ آج خود اکیلا ہو رہا ہے۔ چین سے بھارت کو مار پڑی، امریکہ پیچھے ہو گیا، اور اب جو افغانستان میں مار پڑنی ہے بھارت کو وہ تو دیکھنے لائق ہوگی۔ اور جس امریکہ کے سہارے پہ بھارت نے یہ سارے پنگے لیے ہوئے تھے وہ آج خود تنہا ہو کر رہ گیا ہے۔ تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ امریکہ کے اپنے اتحادی اس کا ساتھ چھوڑ رہے ہوں۔ ایران پر لگائی گئی پابندیوں کو توثیق دینا چاہتا تھا امریکہ، جس پر کسی ملک نے، کسی اتحادی نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ 15 میں سے 14 ممالک نے مخالفت کی، برطانیہ، فرانس، جرمنی تک نے امریکہ کا ساتھ نہیں دیا، اور روس اور چین جیسی بڑی طاقتوں کی سپورٹ ہونے کے بعد بھی اگر پاکستان نے یہ قدم نہ اٹھایا تو بہت دیر ہو جائے گی۔ بھارت کو اس وقت اپنا رونا پڑا ہوا ہے کہ اگر اردگان کو نہ روکا گیا تو وہ سعودی عرب کو ریپلیس کر دے گا، مسلم امہ کی سربراہی وہ خود کرے گا یا پاکستان کے ساتھ مل کر کرے گا، اور 50 سے زائد ممالک ہوں گے عربوں کو نکال کر جو اس مسلم بلاک میں ہوں گے، اور اگر انہوں نے کشمیر کے حق میں آواز اٹھا لی تو بھارت کا کیا بنے گا؟ اور اگر خود پاکستان اس بلاک کا بڑا بن گیا، یعنی اس بلاک کو لیڈ کرنے لگا، تو بھارت کے ساتھ کیا ہوگا؟ اور یہ بلاک کوئی مذاق نہیں ہوگا، جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ عربوں کو نکال کر 50 ممالک بنتے ہیں، اور اس میں بڑے تگڑے تگڑے ممالک ہیں۔ یہ ایک بلاک ہو گیا، اس کے علاوہ روس، چین، پاکستان، ایران، ترکی اور افغانستان، یہ دوسرا بلاک ہو گیا، یہ بھی سپر پاور سے زیادہ پاورفل بلاک ہوگا۔ اور اس کے علاوہ روس کے اپنے جو اتحادی ہیں، چین کے جو اپنے اتحادی ہیں، بھارت کے جتنے ہمسایہ ممالک ہیں وہ بھی اس وقت چین کے ساتھ ہیں، تو دنیا میں اس وقت طاقت کا توازن پلٹ جائے گا۔ دیکھیں، چین نے بڑی قربانیاں دی ہیں پاکستان کے ساتھ مل کر، اگر آپ کو پورا سسٹم بدلنا ہے تو آپ کو قربانیاں دینی پڑیں گی۔ پاکستان کا ساتھ دینے کے لیے چین کو بھارت سے دشمنی مول لینا پڑی، اور بھارت سے کوئی بھی ملک دشمنی مول کیوں نہیں لیتا؟ کیونکہ بھارت بہت بڑی منڈی ہے۔ بھارت کی نظر اس وقت گلگت بلتستان پر تھی، سی پیک پر تھی، اس لیے بھی چین کو یہ سب کچھ کرنا پڑا، لیکن بھارت کبھی بھی چین سے ڈائریکٹ کسی بھی قسم کا کوئی پنگا نہ لیتا۔ چین نے پاکستان کی سپورٹ میں بہت کچھ کیا اور اس کا بہت نقصان اٹھایا۔ بھارت کے ساتھ اس کے سارے تجارتی ریلیشنز خراب ہو گئے ہیں، اور اب سعودی عرب کے ساتھ جو معاملات ہیں، چین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، پاکستان کو نیا بلاک بنانے کے لیے سپورٹ کر رہا ہے، اور اس کا نقصان چین کو کیا ہوا کہ سعودی عرب جو چین میں انویسٹمنٹ کر رہا تھا، $10 ارب کی جو اس کی کمپنی ہے ارامکو، اس کی انویسٹمنٹ تھی چین میں، سعودی عرب نے وہ انویسٹمنٹ کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور بہانہ یہ بنایا ہے کہ کرونا کی وجہ سے جو حالات خراب ہوئے ہیں تو اب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں۔ اسی طرح سعودی عرب نے پاکستان میں بھی جو انویسٹ کرنا تھا آئل ریفائنری میں،
उससे भी सऊदी अरब पीछे हटता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन भारत में जो उसकी इन्वेस्टमेंट है वो और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। वहाँ पे कोरोना की वजह से कोई मसला नहीं हो रहा, बल्कि पाकिस्तान ने जो $1 अरब वापस किया जो चीन ने पाकिस्तान को दिया, और चीन ने कहा कि अगर बाकी के $2 अरब भी सऊदी अरब मांगता है तो मैं दूंगा। ये है चीन एक तरफ, और दूसरी तरफ है सऊदी अरब, जिसने आपसे $1 अरब वापस लेकर भारत में इन्वेस्ट कर दिए मुकेश अंबानी के जियो ग्रुप में, और आप उस सऊदी अरब की खातिर चीन को नाराज करते रहते हैं। लेकिन हमें पूरी उम्मीद है पाकिस्तान का ब्लॉक बनेगा, पाकिस्तान तरक्की करेगा, क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने पेशन गोइयां की हुई हैं और हमें हालात उस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। नाजरीन, आपका इस सब के बारे में क्या कहना है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी उर्दू को सब्सक्राइब करें, सच टीवी उर्दू फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों तक ये मैसेजेस पहुँचते रहें।